नाज़रीन, हम कंटिन्यूसली एक एस्केलेशन देख रहे हैं, हम रीजन में एस्केलेशन देख रहे हैं, हम ग्लोबल स्टेज के ऊपर एस्केलेशन देख रहे हैं, और रीजन और ग्लोबल स्टेज के ऊपर जो वाकयात हो रहे हैं वो दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। लेकिन हम जो ट्रेंड देख रहे हैं उसमें हम कोई सोल्यूशन, कोई रेजोल्यूशन, कोई डायलॉग, कोई डिप्लोमेसी नहीं देख रहे हैं। अनफॉर्चुनेट बात यह है कि ऑलरेडी सूरत हाल जो बॉइलिंग पॉइंट पर पहुंची हुई है वो मजीद एस्केलेट होने जा रही है, और एक ऐसा आतिश फिशां फटेगा कि फिर किसी के हाथ में कुछ भी नहीं आएगा। एक एक फ्रंट को जब हम देख रहे हैं और आलमी सतह के ऊपर जो वाकयात हो रहे हैं और जो वर्ल्ड ऑर्डर की लड़ाई है उसमें हमें मामलात, मजीद जंगों, क्राइसिस ये मुसलसल हमें नजर आ रहा है। रैपिड इवेंट्स हो रहे हैं, एक एक दिन में इतने बड़े बड़े इवेंट्स हो रहे हैं कि जो पता नहीं सालों लग जाते हैं, वो वाकयात एक एक दिन के अंदर हो रहे हैं। अब एक तो ईरान का जो मामला है वो बहुत ज्यादा नाजुक है, बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, और उसके ऊपर यूरोप ने जो सैंक्शन लगाई है मामले को बहुत ज्यादा खराब कर दिया है। और अब रशिया ने ये डिक्लेयर किया है कि ये यूरोपीय इकदाम जो ईरान के खिलाफ हैं ये ग्लोबल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है। क्योंकि देखना कि आप इन मामलात से मसला हल तो नहीं होगा, इससे क्या ये होगा कि ईरान अपना न्यूक्लियर छोड़ देगा? नहीं होगा। तो फिर क्या होगा इन सैंक्शन का? तो वो मामले को खराबी की तरफ धकेल रहे हैं। तो रशिया ने कहा है कि ये ग्लोबल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है जो ये इकदाम उठाए जा रहे हैं। और इसके साथ बड़ी खबर अब इस तनाजुर में ये आ रही है कि ईरान के सदर और प्यूटन की मुलाकात होने जा रही है। बड़ी गैर मामूली मुलाकात होगी। और आपको याद है कि अभी कुछ दिन पहले प्यूटन ने ईरान के सदर को कॉल की थी और अलास्का समिट के हवाले से ब्रीफ किया था, और बाकी जो कॉपरेशन है वो ईरान और रशिया के दरमियान जारी है। अच्छा, अब इसके साथ अगली खबर देखिए। ब्राजील के जो सदर हैं उन्होंने अलाउ कर दिया है, ऑथोराइज कर दिया है कि रिटेलिएटरी स्टेप जो है वो अमेरिका के खिलाफ उठाए जाए। जो जवाबी इकदाम है टैरिफ के खिलाफ वो उन्होंने उठाने का जो है वो ऐलान कर दिया है, उसका अप्रूवल दे दिया है। और अब देखें कि ब्राजील पर टैरिफ तो बहुत टाइम से लगे हुए हैं, तो आज क्यों जवाब दे रहे हैं? तो वो दरअसल चाइना का इंतजार कर रहे थे। तो जब चाइना से बात हो गई है और चाइना ने कहा है कि हम ग्लोबल स्टेज के ऊपर आने के लिए तैयार हैं और ब्राजील के साथ मामलात आगे बढ़ाने के लिए और ब्रिक्स नेशन के साथ और यूनिलैटरलिज्म से लड़ने के लिए तैयार हैं, तो उसके बाद ब्रिक्स ने, यानी चाइना का वो इंतजार करते रहे कि क्या चाइना लड़ने के लिए तैयार है, क्योंकि आप अकेले अमेरिका से लड़ना आसान नहीं है। तो क्या चाइना तैयार है? तो जब चाइना ने कह दिया कि हम तैयार हैं, तो उसके बाद ब्राजील ने वो भी मैदान में उतर गए और उन्होंने कहा कि हम जवाबी इकदाम अमेरिका के खिलाफ उठाने जा रहे हैं। फिर आप देखिए जो यूक्रेन की जंग है, चूंकि कनेक्टेड है मिडल ईस्ट के साथ, सीरिया में जो रजीम चेंज हुआ यूक्रेन बहुत ज्यादा सपोर्ट कर रहा था, और जो ईरान और रशिया करीब आए हैं यूक्रेन जंग की वजह से करीब आए हैं, तो मुकम्मल तौर पर कनेक्टेड है यूक्रेन का फ्रंट। तो यूक्रेन जो है वहां पर जर्मनी के चांसलर ये अनाउंस कर रहे हैं कि जंग तो रुकने नहीं जा रही, बल्कि जंग तो अभी लंबा चलेगी और हम उसके लिए मुकम्मल तौर पर तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, ये जर्मनी आज अनाउंस कर रहा है। फिर वो रशिया के खिलाफ इस तरह के इकदाम उठाने जा रहे हैं आने वाले दिनों और हफ्तों के अंदर, जो पूरी तरह से फाइनेंशियल सिस्टम को ब्लो अप कर देगा। फाइनेंशियल सिस्टम ऑलरेडी हिल चुका है और इसको ब्लो अप कर देगा। इस तरह के इकदाम वो उठाने जा रहे हैं। और गजा में सूरत हाल यह है कि इजराइल ने गजा सिटी को कम्बैट जोन डिक्लेयर कर दिया है। अब कम्बैट जोन से क्या मुराद है? यानी मैदान जंग डिक्लेयर कर दिया। एक वो एरिया जहां पर मुहाजिर, लुटे फुटे, मुफलिस हाल, फाकाज़दा, माजूर, जख्मी, बीमार फलस्तीनी मौजूद हैं 1 मिलियन, और गजा सिटी की इतनी कैपेसिटी नहीं है, 1.5 लाख 2 लाख वैसे आबादी है गजा सिटी की इस 7 अक्टूबर से पहले। तो अब वहां पर 1 मिलियन बैठे हुए हैं, उनको कम्बैट जोन, उस सारे एरिया को मैदान जंग डिक्लेयर कर दिया। यानी अब यहां पर सिविलियंस का कोई काम नहीं है, सिविलियंस यहां से निकल जाएं और जो होगा उसके हम जिम्मेदार नहीं होंगे। हमारी आंखों के सामने देखते ही देखते वो गजा सिटी में अग्रेशन बढ़ाते चले जा रहे हैं। अब उन्होंने कम्बैट जोन डिक्लेयर कर दिया है, फौज वो दाखिल करते चले जा रहे हैं, बमबारी करते चले जा रहे हैं, रोजाना दर्जनों फलस्तीनी शहीद हो रहे हैं, जख्मी हो रहे हैं, और ये सब कुछ जो है हमारी आंखों के सामने होता चला जा रहा है। और ये इतना बड़ा अलमिया है कि जिसकी इंसानी तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती, कि दुनिया कह रही है रोको रोको रोको, और ये चलता चला जा रहा है, चलता चला जा रहा है। अच्छा, इसी दरमियान जो है वो फलस्तीनी रेजिस्टेंस ने हमले करते हुए इजरायली कमांडर्स को मार डाला है और गजा सिटी के एरियाज में ये अटैक किए हैं, और इजरायली टैंकों को निशाना बनाया है, इजरायली ट्रूप कैरियर्स को जब निशाना बनाया है। और इजरायली मीडिया ने रिपोर्ट जारी की है कि फलस्तीनी रेजिस्टेंस तो हर रोज हमले कर रही है, लेकिन हर रोज इजरायली आर्मी उसके स्टैट्स है वो बताती नहीं है, लेकिन ये हमले फलस्तीनी रेजिस्टेंस रोजाना करती चली जा रही है। और अब कमांडर्स उनके मारे जाने की ताजा तरीन रिपोर्ट जो है वो सामने आ रही है। तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं। और अब हेडलाइन पहले आपके सामने रखते हैं हम ईरान से जो आ रही है। ईरान का मामला नाजुक है और मिलिट्री एस्केलेशन, बेसिकली ये मिलिट्री एस्केलेशन की तरफ जब जा रहा है। और चूंकि ईरान इत्तेहादिया रशिया का और चाइना का
تو جب آپ ان کے اتحادیوں کو ان کے اوپر اعلان کر رہے ہیں، جنگ کر رہے ہیں، تو ان کے اتحادی خاموش بیٹھے نہیں رہ سکتے، تو آپ ان پاورز کو بھی انگیج کر رہے ہیں۔ تو اسی لیے رشیا نے اسے گلوبل سیکورٹی تھریٹ قرار دے دیا ہے۔ ایسے نہیں ہو سکتا کہ ایران کے خلاف وہ اقدامات اٹھاتے چلے جائیں اور رشیا چائنا جب سوئے رہیں، یہ ہو نہیں سکتا ہے، کیونکہ اب ان سب کے جو مفادات ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ تو ابھی آپ دیکھیں جناب علی، پیوٹن اور ایران کے صدر کی ملاقات ہونے جا رہی ہے، جس میں وہ ڈسکس کریں گے ایرانین نیوکلیر پروگرام کو اور ریجنل جو ڈیولپمنٹس ہیں ان کو ڈسکس کریں گے، اور چائنا میں یہ ملاقات ہوگی، اور ایف سی او کا جو سمٹ ہونے جا رہا ہے اس کی سائیڈ لائن پر یہ ملاقات ہوگی، اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ دونوں جو ہے وہ وکٹری پریڈ کے اندر بھی شریک ہو رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ اس سے ہٹ کر ایک اور ملاقات بھی ہو جائے، لیکن یہ بہت بڑا ایونٹ ہوگا۔ اگلے آنے والے 4-5 دن جو ہے وہ بڑے غیر معمولی ہوں گے۔ وہاں پر کم جونگ ان موجود ہے، ہو سکتا ہے ایرانی صدر کی کم جونگ ان سے ملاقات ہو جائے، ظاہر ہے کہ چائنا کے صدر کے ساتھ ملاقات متوقع ہے، کیونکہ ایران کے صدر نے چائنا کا دورہ بھی کرنا تھا، تو یہ ایک بڑا غیر معمولی دورہ ثابت ہوگا۔ رشیا کے ساتھ ملاقاتیں ہوں گی اور چائنا کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ بھی مزید جو ہے وہ آگے بڑھیں گے۔ اور رشیا کی جو سٹیٹمنٹ آئی، رشیا اور چائنا دونوں نے یورپ کو کہا ہے کہ وہ ایران کے خلاف ان اقدامات سے پیچھے ہٹیں، رشیا اور چائنا دونوں، اور رشیا نے کنڈیم کیا ہے یورپی اقدامات کو۔ وی کال آن یورپین کہ وہ اپنے ڈیسیژن جو ری امپوز کرنے جا رہے ہیں وہ سینکشن، اس سے وہ پیچھے ہٹ جائیں، اور ڈائر کانسیکوینسز فار گلوبل سیکورٹی آئیں گے اگر یہ سینکشنز آگے بڑھائی گئی۔ ڈائر کانسیکوینسز فار گلوبل سیکورٹی، کیونکہ اس کا نتیجہ جو ہے وہ ایک جنگ کی صورت میں مزید نکلے گا۔ اور آپ مطلب سب کو ایک مشکل، مطلب آپ دیکھیں نا کہ ان کی اکانومی کو ہٹ کر رہے ہیں، ان کو کمزور کر رہے ہیں، ان کے اوپر بلا وجہ یہ انلیگل اقدامات اٹھا رہے ہیں، تو قومیں اپنے دفاع کے لیے پھر آگے بڑھیں گی۔ اچھا، ایران نے یورپ کو کہا ہے کہ وہ یہ فولش اقدامات نہ اٹھائیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ سارا یورپ جو ہے وہ یہ اسرائیل کے بہاف کے اوپر کر رہا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ یورپینز کی جو ہمارے اوپر انفلوئنس ہے، جو ہم یورپینز کے ساتھ مذاکرات بھی کر لیتے ہیں، ان کی بات بھی مان لیتے ہیں، اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ یورپینز فارغ ہو جائیں گے، اور ان کی نہ کوئی بات مانی جائے گی۔ جیسے انہوں نے کہا امریکہ فارغ ہو چکا ہے، کوئی ہم امریکہ سے نہ ٹاکس کر رہے ہیں نہ اس کی کوئی بات ماننے کے لیے تیار ہیں، یورپینز کے ساتھ ہم ابھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو یورپینز بھی فارغ ہو جائیں گے۔ The 3 European countries have decided to continue pressuring our people on behalf of Israel and America۔ تو اب یہ بات ہم پہلے بھی کر رہے تھے کہ اصل میں جو اسرائیل اور امریکہ کی جنگ ہے ایران پر، یہ اسی کا ایک پارٹ ہے، یہ اسی کا ایک پارٹ ہے۔ اب نیوکلیر، آپ اندازہ کریں اس سے زیادہ کوئی فولش بات ہو سکتی ہے؟ نیوکلیر کے نام کے اوپر ایران کے اوپر سینکشن لگ رہی ہیں، تو جب بھی نیوکلیر کا معاملہ جوڑا جائے گا ایران سے تو یہ واضح ہے کہ یہاں پر معاملہ مشکوک ہے۔ تو یہ ایک ہی جنگ ہے جس میں اب یورپ ایک الگ انداز کے اندر کودا ہے، اور یہ صرف اسرائیل کے لیے وہ اس میں کودیں۔ اور ہم یورپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ امریکہ جیسے مارجنلائز ہو چکا ہے گلوبل افیئرز کے اندر، ٹو ناٹ ڈیسیو اٹ سیلف، اب یہ غلطی نہ کریں بائی ایکٹیویٹنگ دا سینکشنز آف ری امپوزنگ میکنزم۔ دیکھیں نا کہ امریکہ آئسولیٹ اپنے آپ کو کر چکا ہے اپنے اقدامات سے، تو یہ یورپینز غلطی نہ کریں۔ ہم اب دیکھیں جو عربز ہیں، عربز یورپینز کو گارنٹیز دینے کے لیے تیار ہیں، امریکہ کو گارنٹی دینے کے لیے تیار ہیں، وہ نیوکلیر کے معاملے کے اوپر جو ہے وہ ڈپلومیسی چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ان کے اقدامات تو وہ کہہ رہے ہیں یہ فولش اقدامات ہے۔ اور وی کلیئرلی اناؤنس کہ ایکٹیویٹنگ دا UN سینکشن میکنزم ول ٹرن دا ٹرائیکا انٹو اے فورس ڈیوائڈ آف انفلوئنس ریگارڈنگ ایران۔ تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ان کا ہمارے اوپر جو انفلوئنس ہے وہ ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک انہوں نے وارن کیا ہے، رشیا نے بھی اور چائنا نے یورپینز کو جو وارن کیا ہے۔ اچھا، اب ایک بات تو یہ ہوگی، اب اس سے اگلی بات یہ ہے جو پیلسٹینین اتھارٹی ہے، جو محمود عباس ہے، پیلسٹینین اتھارٹی محمود عباس اور باقی آفیشلز ہیں، اب سپٹمبر کے اندر جنرل اسمبلی کا جو اجلاس ہونے جا رہا ہے جس میں فلسطینی ریاست کو وہاں پر تسلیم کرنا ہے، تو اس میں انہوں نے جا کر شریک ہونا ہے۔ تو ابھی کچھ دیر پہلے مارکو روبیو نے پیلسٹینین اتھارٹی کے جو آفیشلز ہیں ان کے ویزا کینسل کر دیے اور ان کی انٹری انہوں نے اس کو روک دیا ہے۔ روبیو decided to reject and cancel visas for members of the Palestinian Authority before the convening of the General Assembly meeting۔ کتنا یہ امپورٹنٹ معاملہ ہے، کتنا یہ اہم معاملہ ہے۔ اس سے دو چیزیں واضح ہیں، اس عمل سے دو بڑے سگنلز آپ لے سکتے ہیں، اور بھی چیزیں ہو سکتی ہیں لیکن دو بڑی چیزیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو کچھ مڈل ایسٹ میں ہو رہا ہے یہ امریکہ کی جنگ ہے۔ امریکہ نہ صرف ویپن دے رہا ہے، اکنامک سپورٹ دے رہا ہے، بلکہ آپ دیکھیں کہ وہ ہر ایک ڈائمینشن کے اندر ہر وہ اقدام جو اسرائیل کے خلاف ہوتا ہے اس کو روک رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب ایران بھی تو سپورٹ کر رہا ہے رشیا کو، تو ایران جو ہے وہ
हर डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर तो रशिया के हिमायत में नहीं खड़ा हुआ, बल्कि जब ज़ेलेंस्की की वहां पर फैंटी लगी थी और इंसल्ट किया गया था इसको, तो ईरान वो वाहिद मुल्क था जिसने ज़ेलेंस्की के हक में बयान जारी किया था। ठीक है, तो एक सपोर्ट होती है, लेकिन ये सपोर्ट नहीं है, ये टोटल अमेरिकन वॉर है जो वो अपनी प्रॉक्सी इजराइल के जरिए लड़ रहा है। एक एक डायमेंशन में अगर आप देखें तो आगे अमेरिका पहले खड़ा होता है, इजराइल तो बाद में आता है। ये तो पहले अमेरिका कहता है कि गजा के लोग निकलेंगे, तो बाद में पीछे पीछे इजराइल भी कहता है हां गजा के लोग निकलेंगे। अच्छा, अभी आप देखें ताजा तरीन क्या वाकया हुआ, स्टारवेशन की जो रिपोर्ट आई उसको इजराइल ने बाद में रिजेक्ट किया, अमेरिका ने पहले रिजेक्ट किया। तो ये कौन सी सपोर्ट है? तो ये एक टोटल अमेरिकन वॉर है, एक बात। दूसरी बात, अगर मामला यहां पर आ गया है कि एक बेजरर माजूर और जिसकी कोई हैसियत और ताकत नहीं है, पैलेस्टीनियन अथॉरिटी क्या है? कुछ भी नहीं है, कोई उसकी ताकत नहीं है, माजूर और बेजरर कुछ भी नहीं कर सकती। तो अगर उसके मेंबर्स को यूनाइटेड नेशन में, और यूनाइटेड नेशन क्या कर लेगा, अगर उस डिबेटिंग क्लब के इजलास में शरीक होने से एक माजूर अथॉरिटी को रोका जा रहा है, और पैलेस्टीनियन अथॉरिटी बनाई किसने थी भाई? ओस्लो अकॉर्ड किसने करवाया था? अमेरिका ने। उसी के तहत पैलेस्टीनियन अथॉरिटी बनी, और जो महमूद अब्बास हैं वो तो मंजूर नजर है इजराइल और अमेरिका के। अगर उनको रोका जा रहा है तो इसका मतलब ये उनकी डिफीट है कि वो पैनिक होकर अब इस सतह के इकदाम उठाने पर आ गए। यानी अब अमेरिका को फलस्तीन की तरफ बढ़ने वाला हर कदम इस तरह से रोकना पड़ गया कि अपने मंजूर नजर को यूनाइटेड नेशन जो सिर्फ एक डिबेटिंग क्लब है उसमें रोकना पड़ रहा है। तो ये उनकी डिफीट की अलामत है, उनकी कोई फतह की अलामत नहीं है। अब वो इस सतह पर उनको जाना पड़ रहा है, ठीक है। और वो अपना खुद ही नैरेटिव डिस्ट्रॉय कर रहे हैं ना। देखिए वो कहते हैं, अब याद करें जब ब्लिंकन आ रहा था तो वेस्ट बैंक वो जाया करता था ना, महमूद अब्बास के साथ उसकी मुलाकातें होती थी, और उस वक्त ये भी बात चलती थी कि हमास से खाली करवा के फलस्तीनी अथॉरिटी को गजा दिया जाएगा। तो वो अपना नैरेटिव खुद ही डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, अपने आप को डैमेज कर रहे हैं। ये कोई अकलमंदी का काम नहीं है, लेकिन चूंकि उनको ये इसलिए करना पड़ रहा है कि वो डिफीट है उनकी, पैनिक में कभी ये इकदाम उठाओ कभी वो इकदाम उठाओ। तो वो कहते हैं हमारी लड़ाई तो हमास से है, अरब्स भी कहते हैं हमारी लड़ाई तो हमास से है, और महमूद अब्बास और फलस्तीनी अथॉरिटी उनके मंजूर नजर है। तो अब यहां पर क्या हुआ है? मतलब लड़ाई तो हमास से थी, तो अब ये क्या है? तो उन्होंने अपने आप को डैमेज किया है ऐसे इकदाम से। लेकिन आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस सतह के ऊपर अब ये बिल्कुल फाइनल फेज है। 100 साल के बाद फलस्तीनी तनाज़े का ये फाइनल फेज है जो हम यहां पर देख रहे हैं। साथ ही इसके क्या हुआ है कि नेतन्याहू ने एक मीटिंग बुला ली है, और जो हेब्रोन सिटी है वेस्ट बैंक का, हेब्रोन, और ये भी बड़ा मुकद्दस शहर है। जैसे यरूशलेम ज़ाहिर है कि उसकी बहुत अहमियत, मुकद्दस शहर है, लेकिन हेब्रोन भी बहुत मुकद्दस शहर। क्यों? क्योंकि यहां पर हजरत इब्राहीम जो हैं पैगंबर, उनकी यहां पर कब्र है, ठीक है ना। तो यहां पर वो क्या करने जा रहे हैं कि पैलेस्टीनियन अथॉरिटी को रिप्लेस करके जो ट्राइबल लीडर्स हैं उनके हवाले यहां की अथॉरिटी करने जा रहे हैं। ये इसने जो है वो इधर से मीटिंग बुला ली है। नेतन्याहू होल्ड्स अ मीटिंग टुडे टू डिस्कस रिप्लेस पैलेस्टीनियन अथॉरिटी इन हेब्रोन विद ट्राइबल लीडर्स। अब ये ट्राइबल लीडर कौन से होंगे? वही जो ये अंदरूनी बगावतें करवाते रहते हैं, और ये जो आपको बहुत सारी तारीख में जो किरदार मिलते हैं, ठीक है ना, जो जिन्होंने बगावत कर ली और दूसरी तरफ मिल गए। तो ये बहुत सारे किरदार हैं मुसलमानों की तारीख के अंदर। तो यहां अंदर से को उठाएंगे ट्राइबल लीडर्स, उनके हवाले कर देंगे। तो आप देखें कोऑर्डिनेशन के साथ और सिस्टमैटिकली सेम टाइम पे गजा में, सेम टाइम पे वेस्ट बैंक एंड लेबनान एंड सीरिया वो इकदाम उठा रहे हैं। तो ये अब ज्यादा टाइम ना टर्की के पास है ना अरबों के पास है, और टर्की का एक इकदाम सामने आया भी, हमने उस पर तफसीली बात की। लेकिन आप देखते चले जाएं कि टाइम कौमों के पास बहुत थोड़ा रह गया है। ये फाइनल फेज है उनकी जानिब से लैंड्स को ऑक्यूपाई करने का। लेपर्ड कह रहा है कि कोलैप्स हो रहा है इजराइल का डिप्लोमेटिक सतह के ऊपर। द डिप्लोमेटिक कोलैप्स कंटिन्यूज है, एंड दिस वीक अलोन, सिर्फ एक हफ्ते में, पहले ब्राजील, फिर ब्रिटेन, एंड नाउ मोर डेटोरेशन विद टर्की। तो डिप्लोमेटिक कोलैप्स हो रहा है। ब्राजील जो है जनाब अली चाइना का इंतजार करता रहा, क्योंकि आप अमेरिका से लड़ने जा रहे हैं तो आप चाइना के बगैर कैसे जा सकते हैं, आपको देखना है। तो चाइना का इंतजार उन्होंने किया काफी हफ्ते। चाइना से बात हो गई, चाइना ने कहा ओके वी आर रेडी, ठीक है। उन्होंने कहा ठीक है हम तैयार हैं, और चाइना के लिए बहुत जरूरी है कि अब वो आए, उसके अपने इंटरेस्ट में है। तो उसके बाद ऐलान क्या कर रहा है ब्राजील? प्रेसिडेंट लूला ऑथराइज रिटेलिएशन एज ट्रम्प टैरिफ स्ट्रेन ब्राजील यूएस टाइज। रिटेलिएशन प्रोसेस जो है वो अगेंस्ट यूएस शुरू कर दिया जाए। यूएस गवर्नमेंट विल बी फॉर्मली नोटिफाइड बाय द डिसीजन। सो रिटेलिएशन प्रोसेस को उन्होंने ऑथराइज कर दिया है
کہ جوابی اقدامات امریکہ کے خلاف اٹھا دیے جائیں، معمولی چیز نہیں ہے۔ اچھا آپ ذرا آ جائیے یوکرین کے معاملے کے اوپر۔ جناب علی، پہلا جو بڑا غیر معمولی واقعہ ہونے جا رہا ہے، ایک چیز ہوتی ہے کہ ٹھیک ہے روزانہ کی ڈیولپمنٹس ہے، ایک چیز ہوتی ہے جو پورے آرڈر کو ہلا کے رکھ دے گی اور بالکل ایک نیا چیپٹر ہے، بالکل ایک الگ تھلگ معاملہ ہے۔ وہ ہے $300 بلین جو رشیا کے فریز ہو چکے ہیں یوکرین جنگ سے۔ یہ وہ پہلا اتنا بڑا واقعہ ہے جس نے ان کے فائنینشل سسٹم کو ہلایا ہے، اور اس کے بعد سے آپ دیکھیں صرف 3 سالوں کے اندر رشیا چائنا کی آپسی ٹریڈ، باقی بہت ساری نیشنز کی آپسی ٹریڈ جو ہے وہ تیزی کے ساتھ اپنی کرنسیز میں کنورٹ ہوئی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ جو $300 بلین ویسٹ نے فریز کیے ہیں، تو اس سے باقی قوموں کا جو اعتماد ہے اس فائنینشل سسٹم کے اوپر وہ ختم ہو چکا ہے۔ ظاہر ہے کہ آپ فوری پیسہ نکال تو نہیں سکتے، لیکن وہ ختم ہو چکا ہے، اور قوموں نے یہ اندازہ ان کو ہو گیا ہے کہ ہمارا پیسہ جو ویسٹ میں پڑا ہوا ہے وہ سیف نہیں ہے، اور بہت ساری قومیں اس کو نکال بھی رہی ہیں اور متبادل بھی تلاش کر رہی ہیں۔ تو یہ ایک بڑا واقعہ ہے، یعنی جس نے پورے فائنینشل سسٹم کو ہلا کر رکھ دیا۔ اب وہ $300 بلین وہاں پر پڑے ہوئے ہیں، فریز ہو گئے، رشیا ان کو ایکسیس نہیں کر سکتا، لیکن اب اس سے بھی وہ اگلا اقدام اٹھانے جا رہے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ وہ اس میں سے $200 بلین وہ نکال کر یوکرین کو دینے جا رہے ہیں، اور اس میں وہ یوکرین جنگ بھی لڑے گا اور ریکنسٹرکشن اس نام کے اوپر، لیکن وہ جنگ کے لیے جو ہے وہ دینے جا رہے ہیں $200 بلین یوروز، 200 بلین یوروز رشیا کے۔ یورپین کمیشن plans to convert around 200 billion euros of Russian assets for the reconstruction of the Ukraine۔ او بھائی، رشیا کا پیسہ تم کیسے لگاؤ گے؟ تو یہ ایک عالمی جنگ چھیڑنے کے مترادف بات ہے، یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں۔ 200 بلین یوروز کی ہم بات کر رہے ہیں، رشیا کی ویلتھ کا ایک بہت بڑا حصہ۔ تو آپ تو بدماشی کے ساتھ ایک لیگل منی کو آپ ضبط کر رہے ہیں۔ بھائی یہ عالمی سطح پر اس سے بڑی کوئی بدماشی ہو سکتی ہے؟ آپ پیسہ رکھوائیں اور وہ ہڑپ کر دیں، تو یہ تو نہیں چلے گا۔ یہ کوئی کسی کمزور ملک کا پیسہ نہیں ہے، یہ رشیا کا پیسہ ہے، اور رشیا وہ پیسہ اپنا نکلوانا جانتا ہے۔ تو یہ بہت بہت بڑا واقعہ ہے۔ اب آپ دیکھیں 3 سال یورپ میں ڈیبیٹ ہوتی رہی ہے، اور یوکرین یہ پیسہ مانگتا رہا ہے کہ ہمیں یہ پیسہ دو، پیسہ دو، پیسہ دو۔ یورپ نہیں دے سکا، آج دینے جا رہا ہے۔ ان کو پتا ہے کہ اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے۔ تو یہ عالمی منظرنامے کے اوپر ایک زلزلہ ہے۔ تو جرمن چانسلر کہہ رہے ہیں کہ کوئی جنگ نہیں رکنے جا رہی ہے، اور ہم تو ایک بڑی جنگ کی تیاری کر رہے ہیں، یہ انہوں نے اناؤنس کیا۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ ہم یوکرین کو لیٹ ڈاؤن نہیں کرنے دیں گے، اور یہ اپنے لیے نہیں لڑ رہا، اب یہ بات ان کی سنیے، بٹ فار دا فریڈم اینڈ دا آرڈر آف یورپ۔ ادھر جرمن چانسلر کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل جو ڈرٹی ورک کر رہا ہے، اس بات کو وہ مانتے ہیں کہ یہ ڈرٹی ورک ہے، لیکن وہ کہتے ہیں یہ جو ڈرٹی ورک اسرائیل کر رہا ہے یہ ہمارے لیے کر رہا ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ یوکرین جو لڑ رہا ہے یہ فار دا آرڈر آف یورپ لڑ رہا ہے، یورپ کے آرڈر کو بچانے کے لیے۔ ٹھیک ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اصل میں یہ جو لڑائی ہے یہ اس آرڈر کی لڑائی ہے، تو کافی خوفناک لڑائی ہے۔ اور چائنا نے امریکہ کو کہا ہے کہ وہ ون چائنا پالیسی کا جو پرنسپل ہے اس کو مانے، یعنی تائیوان چائنا کا حصہ، اس بات کو وہ مانے اور انٹرفیئر کرنا بند کرے۔ یہ سخت ترین بیان ان کی جانب سے گیا ہے۔ اور فلسطینی ریزسٹنس جو ہے وہ جناب علی حملے کر رہی ہے، اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے وہ تو روز حملے کر رہے ہیں، اور ابھی زیتون کے ایریا میں 2 ٹینکس تباہ ہوئے ہیں، اور جبالیہ کے ایریا میں 2 ٹینکس تباہ ہوئے ہیں، ایک ٹروپ کیریئر تباہ ہوا ہے، اور زیتون کے ایریا میں ان کا ایک ڈپٹی کمانڈر جو ہے وہ مارا گیا ہے۔ اور ساتھ اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر یہ حملے وہ کر رہے ہیں۔ حماس فائٹرز ان الزیتون نیبرہڈ کنٹینیوسلی اٹیک دا ٹیمپریری پوزیشنز آف دا اسرائیلی آرمی، جہاں پر اسرائیلی آرمی بیٹھی ہوئی ہے وہ روزانہ جناب علی وہاں پر اٹیکس کر رہے ہیں۔ اور حماس کی بٹالین جو ہے ہیز ناٹ بین ڈیفیٹڈ ہیئر اینڈ اٹ ہیز ٹنلز اینڈ اٹس فائٹرز آر ویل پریپیئرڈ۔ زیتون کے ایریا میں پتہ نہیں کتنی مرتبہ، اس کی کوئی کاؤنٹنگ بھی نہیں ہوگی، پتہ نہیں کتنی مرتبہ اسرائیلی فوج وہاں پر گئی ہے، پتہ نہیں کتنے بم گرائے ہیں۔ ابھی وہ کہہ رہے ہیں حماس وہاں پر ہے اور ٹنلز۔ تو بات یہ ہے کہ حماس کو ڈیفیٹ کرنے کے لیے اور فلسطینیوں کے ول توڑنے کے لیے دنیا نے اسرائیل کو اتنا ٹائم دیا ہے جو آج تک کسی کو نہیں ملا، اور اتنے ٹولز الاؤ کیے ہیں ان کو کہ ان کو ڈیفیٹ کرنے کے لیے، ان کو مارنے کے لیے دنیا کا ہر ٹول الاؤ کر دیا گیا ہے۔ جو ممنوعہ بم ہیں وہ بھی دے دیے گئے، دنیا کے خوفناک بم بھی دیے گئے، اور جب وہ بم کام نہیں آئے تو سٹارویشن کو ایز اے ویپن استعمال کر لیا، بلاکڈ کو ایز اے ویپن استعمال کر لیا، ڈیزیز کو ایز اے ویپن استعمال کیا۔ اب وائرسز وہاں پر پھیل رہے ہیں، اور اس میں بہت پاسبلٹی ہے کہ انہوں نے پھیلائے ہوں، اور درمیان میں وہ بھی رپورٹس آتی رہی کہ کھانے میں انہوں نے زہر ملایا ہے۔ کوئی کسر نہیں چھوڑی دنیا نے کہ ان کو ہر وہ ٹول دیا جائے اور اتنا ٹائم دیا جائے۔ ابھی بھی کہہ رہے ہیں حماس وہاں پر ہے، تو یہ ان کی ذلت ہمیں شکست ہو چکی ہے، اور اگر یہ جاری رکھے ہوئے ہیں تو یہ مڈل ایسٹ کی حکومتیں ہیں جو اتنا سہمے اور خوف کے مارے بیٹھی ہوئی ہیں
کہ وہ اسرائیل کو الاؤ کرتی چلی جا رہی ہے، ان کو تھوڑی سی یہ جرت کر لیتے اور دیکھتے کہ فلسطینیوں نے اتنی جانیں ان کی جا چکی ہیں اور وہ اسرائیل کو یہ ناکو چنے سے مارے، 1 لاکھ سے زیادہ اسرائیلی فوجی مار دیا اور زخمی کر دیا ہے، اور انصار اللہ کے حملے اور حزب اللہ جیسے لڑی ہے، تو یہ تھوڑی سی جرت دکھاتے تو یہ اسرائیل ایسے بدماشی نہ کرتا پھرتا۔ اور اب ان کو اندازہ ہو رہا ہے، ٹرکی اس کو اب اعلان کر رہا ہے کہ یہ اسرائیل تو غزہ اور ویسٹ بینک سے نکل کر ہر کسی کی طرف بڑھ رہا ہے، تو اب بھی یہ ہوش کے ناخن لے لیں تو یہی بہتر ہے۔ یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔